मजबूत और बाकिरदार लोग शिकायतें नहीं फैसले करते हैं। बासलाहियत इंसान कभी हसद नहीं करता। मज़ा तो तब है कि हार कर भी हंसते रहो। हमेशा जीत ही जाना कमाल थोड़ी है। बुरा वक्त बताता है कि अच्छा वक्त किसके साथ गुजारना है। आप मक्खियों को कायल नहीं कर सकते कि फूल कचरे से ज़्यादा खूबसूरत हैं। ये मकाफाते अमल है। रुलाया है तो रोना भी पड़ेगा। अल्फाज झूठ बोल सकते हैं लेकिन अमाल हमेशा सच बोलेंगे। हर चीज़ में कुछ अच्छा देखने के लिए अपने दिमाग को तरबियत दें। मुश्किल वक्त हमेशा जाहिर करेगा सच्चे दोस्त। गलत सोबत में रहने से बेहतर है तन्हा रहना। जो लोग अंदर से चमकते हैं इन्हें रोशनी की ज़रूरत नहीं होती। दौलत का गुलाम आदमी कभी भी दयानतदार नहीं हो सकता। बुरे वक्त को हमेशा याद रखो ताकि तुम अच्छे वक्त की हमेशा कदर कर सको। इंसान को इतनी समझ ज़रूर होनी चाहिए कि इसे कब बोलना चाहिए और कब खामोश रहना चाहिए। खामोशी हमेशा बकवास से बेहतर होती है। आपसे जलने वाला आपका दोस्त आपके दुश्मन से भी ज़्यादा ख़तरनाक होता है। ज़िंदगी एक सफ़र है, दौड़ नहीं। पैसे से हासिल की जाने वाली तालीम कभी फ़ायदेमंद नहीं हो सकती। दिल की सच्चाई और पाकीज़ी से कामयाबी इंसान का मुकद्दर बन जाती है। इस शख्स की कदर करो जो तुम्हारी वजह से मुश्किलात से लड़ रहा है। हालात और वक्त की तब्दीलियों से बदलने वाले ताल्लुकात से बेहतर है कि इंसान तन्हा रहे। तजुर्बा हर चीज़ का उस्ताद है। गुस्सा करना ठीक है, सालमाना होना कभी ठीक नहीं है। आप नफ़रत को नहीं जानते जब तक कि आपका अपना ख़ानदान आपके ख़िलाफ़ नहीं आता। अगर आप मजबूत बनना चाहते हैं तो तन्हा रहने से लुत्फ़ अंदोज़ होना सीखें। उम्मीद आधी ज़िंदगी है और मायूसी आधी मौत। अच्छी बात को हमेशा गौर से सुनो, चाहे कहने वाला कोई भी हो। ज़िंदगी एक ऐसी जगह है जिसके अंदर रोज़ाना कोई न कोई नया सबक सीखने को मिलता है। वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता। हर चीज़ अपनी रनाई खो देती है। जो हार नहीं मानता असल में जीत का वही हकदार होता है। जब सामने वाला बंदा छोटा हो तो आप भी बड़े अल्फाज इस्तेमाल न करें। जिस इंसान की ज़ुबान फजूल बोलने की आदी हो जाए तो समझ जाओ कि इसकी अकल को जंग लग चुका है। जो आज दे सकता है वो कल ले भी सकता है। अपने फ़ायदे के लिए काम करने वाला इंसान कभी खुश नहीं रहता। मौत एक अटल हकीकत है। इस हकीकत को खुशगवार बनाने के लिए मेहनत करो। तुम जिससे नफ़रत करते हो इससे होशियार रहो। कोई भी इंसान अपनी सोच से मुख्तलिफ कभी नहीं बनता। बदतमीज़ होना बदमजाज होने से ज़्यादा ख़तरनाक होता है। इस दुनिया में हर शख्स इतना ही परेशान है जितनी इसकी नज़र में दुनिया की अहमियत है। किसी को बर्बाद करने की सोच आपकी बर्बादी के लिए काफ़ी है। इंसान की कोशिश और नीयत एक जैसी हो तो कामयाबी ज़रूर मिलती है। बेमकसद ज़िंदगी बसर करने वालों की नज़र में वक्त की कोई अहमियत नहीं होती। जब दुश्मन आपकी तारीफ़ करने लग जाए तो इस वक्त होशियार हो जाएं। ज़िंदगी को सादा मगर ख़यालात को बुलंद रखो। आपका हर ख्याल आपके किरदार का मुस्तकिल हिस्सा बन जाता है। हक बात कहने से ज़्यादा कोई सदका नहीं है। इंसान का दिल तोड़ने वाला शख्स कभी अल्लाह को तलाश नहीं कर सकता। गलती का एहसास होना इसकी इस्लाह की इब्तिदा होती है। अपने दुश्मनों को अपनी कामयाबी से मारो और अपनी मुस्कुराहट से दफनाओ। ज़रूरतों ने बहुत से लोगों को मतलबी बना दिया है। जो लोग दूसरों का जीना मुश्किल करते हैं इनका मरना आसान नहीं होता। सोच समझ कर बोला करो। अल्फाज नस्लों का
तारुफ करवा देते हैं। बुरे वक्त से खुद को वही शख्स बचा सकता है जो बुरे वक्त से आगाह रहता है। जुबान खोलने से पहले सोच लो कि दुनिया आपसे ज़्यादा अक्लमंद है। अपने आप में वो तब्दीली लाओ जो आप दुनिया में देखना चाहते हो। लोगों को आपसे नहीं, आपके पास चीज़ों से मतलब होता है। जिस चीज़ को तुम बुरा समझते हो सकता है वो तुम्हारे हक में बेहतर हो। तालीम की जड़ें कड़वी होती हैं, लेकिन इसका फल हमेशा मीठा होता है। मंजिलें कभी किसी के घर जाकर दस्तक नहीं देती, रास्तों पर चलने से ही रास्ते निकल आते हैं। बेहतरीन वक्त वो है जब बदतरीन लोग बेनिकाब हो जाएं। जो तुम खुद नहीं जानते इसे दूसरों को मत सिखाओ। इतना झूठ मत बोलो कि लोगों का तुम्हारे सच से भी एतबार उठ जाए। कमज़ोर इंसान पर रहम न खाने वाला इंसान अपने से ताकतवर से हमेशा मार ही खाता है। खामोशी एक मुख्तलिफ अंदाज से दी गई दलील का नाम है। शुक्र को चादर की तरह पहनो, ये तुम्हारी ज़िंदगी के हर कोने को छुपा लेगा। जब दुश्मन राज से वाकिफ़ हो तो समझ लेना दोस्त मुनाफिक है। मुश्किल में सब्र से काम लो, क्योंकि इसका सिला बहुत बड़ा है। पत्थर में एक नुक्स है कि वो कभी पिघलता नहीं, और पत्थर में एक खूबी है कि वो कभी बदलता नहीं। ख्यालात की जंग में किताबें हथियारों का काम देती हैं। लोगों की आवाज़ें बुलंद होने दो, वरना इनकी तलवारें बुलंद होंगी। एक मोमबत्ती दूसरी मोमबत्ती को रोशन करते हुए कभी अपनी रोशनी नहीं खोती। इल्म यह है कि तुम्हें मालूम हो क्या कहना है, और हिकमत यह है कि तुम्हें मालूम हो कब कहना है। जो शख्स अपने नफ्स को मारकर अल्लाह के आगे सर झुकाता है वो अजीम इंसान होता है। रात कितनी ही लंबी हो, लेकिन सुबह ज़रूर होती है। किसी दोस्त पर किसी राज का बोझ डालने से पहले कई बार सोचें। जो लोग मोहब्बत के काबिल नहीं होते, इनसे मोहब्बत करना रुसवाई का बाइस बनता है। ये अजीब बात है कि इंसान खुद को तब अच्छा लगता है जब इसे कोई और अच्छा लगने लगता है। नमाज पढ़ते वक्त ये तसव्वुर किया करो कि तुम अल्लाह के सामने सर झुकाए खड़े हो। जिस तरह खूबसूरती से मोहब्बत करते हो, इसी तरह अपने हर काम में भी खूबसूरती पैदा करो। मोहब्बत तलाश करने की बजाय इन रुकावटों को दूर करने की कोशिश करें जो मोहब्बत की राह में मौजूद हैं। अगर अपनी अक्ल ही अपने लिए सुकून का बाइस न बन सके तो फिर ऐसी अक्ल मातम के लायक है। इनकलाबी इंसान या तो मरता है या अपने मकसद में कामयाब होता है। इबादत का असर अगर मस्जिद से बाहर के मामलात में नज़र न आए तो वो इबादत नहीं बल्कि आदत है। सिर्फ वही शख्स अक्लमंद है जो जानता है कि किन चीज़ों को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देना चाहिए। ये मुआशरा आपके बागी होने पर तनकीद तो करता है, पर आप बागी क्यों बने इस पर बात नहीं करता। जो हद से ज़्यादा प्यार करता है वो हद से ज़्यादा नफ़रत भी कर सकता है, क्योंकि शीशा जब टूटता है तो वो ख़तरनाक हथियार बन जाता है। दुनिया में तकलीफ़ों के बढ़ जाने की एक बड़ी वजह इंसानों की कमी और लोगों की कसरत है। हमारी जवानियाँ वो शख्स खा जाता है जो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा ही नहीं होता। लोगों की राह का कांटा नहीं, बल्कि ऐसा फूल बनो जो हर जगह अपनी खुशबू बिखेरता है। अजीम हैं वो लोग जो दूसरों के आंसुओं को मुस्कुराहट में तब्दील करने का फ़न रखते हैं। कुछ ऐसा तलाश करें जो आप करना पसंद करते हो, इससे आप अपने काम को इंजॉय करेंगे। मुअज़्ज़िज़ बनना चाहते हो तो दूसरों की इज्जत करो, क्योंकि ये काम मुअज़्ज़िज़ बंदा ही करता है और यही इंसानियत का कमाल है। इंसान को सियासत, मज़हब और फ़न से पहले रोटी की ज़रूरत होती है। सच्चाई का दिफा करें और आप देखेंगे कि हर कोई आपसे किससे नफ़रत करेगा। जिनको ये मालूम ही नहीं कि वो जहालत का शिकार हैं,
وہ کبھی روشنی تلاش نہیں کر سکتے۔ حقیقی دوست وہ ہے جو اس وقت تمہیں اپنائے جب تم خالی ہاتھ ہو۔ سچ جانے بغیر کسی کے بارے میں غلط بات نہ پھیلائیں۔ انسان کی عقل تو صرف اتنی ہے کہ اگر اسے جانور کہا جائے تو ناراض ہو جاتا ہے اور اگر شیر کہا جائے تو خوش ہو جاتا ہے۔ انصاف کے بغیر تو ایک گھر نہیں چل سکتا، آپ ریاست کیسے چلا سکتے ہیں؟ شیطان انسان کو بہکا کر برے کام کرواتا ہے، اس سے محتاط رہیں۔ ہم اختلاف کرتے کرتے اکثر نفرت کر بیٹھتے ہیں۔ جب انسان سچائی سے واقف ہو جائے تو دنیا کی ہر چیز اپنی اہمیت کھو دیتی ہے۔ جو شخص خدا کو بھول کر دنیا کی بھول بھلیوں میں کھو جاتا ہے وہ ذلیل اور رسوا ہو جاتا ہے۔ ناممکن لفظ ہے جو صرف احمقوں کی لغت میں پایا جاتا ہے۔ دنیا آپ کی مثال سے بدلتی ہے، آپ کی رائے سے نہیں۔ زبان چلانا آپ کو مصیبت میں ڈال سکتا ہے، بعض اوقات کچھ نہ کہنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ وہ الفاظ دوسروں سے کبھی نہ کہیں جو آپ دوسروں کے منہ سے اپنے لیے سننا چاہتے ہیں۔ اگر دنیا اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہو تو اللہ کے بندوں سے اچھا سلوک کرو۔ ایسے لوگوں پر اپنا وقت، جذبات اور احساسات ضائع نہ کریں جو آپ کے مستقبل کا حصہ نہ ہوں۔ محنت اور کوشش آپ کو وہ سب دیتی ہے جس کے آپ حقیقت میں حقدار ہوتے ہیں۔ بوڑھا اور عقل مند بننے کے لیے سب سے پہلے جوان اور بیوقوف ہونا ضروری ہے۔ بیوقوفی اپنی غلطی سے سیکھتا ہے، عقل مند دوسروں کی غلطی سے سیکھتا ہے۔ اگر آپ کے پاس کسی کو خوش کرنے کی طاقت ہے تو اسے کرو، دنیا کو اس کی زیادہ ضرورت ہے۔ اپنی سوچ کو صاف پانی سے زیادہ صاف رکھو۔ جس طرح پانی کے قطرے دریا بناتے ہیں، اسی طرح خیالات کردار اور ایمان بناتے ہیں۔ ہر ایک کی دو آنکھیں ہوتی ہیں لیکن کسی کی نظر ایک جیسی نہیں ہوتی۔ انسان کا ذہن جو کچھ بھی تصور اور یقین کر سکتا ہے وہ حاصل کر سکتا ہے۔ کوئی زہر کسی مثبت سوچ کو نہیں مار سکتا اور کوئی دوا منفی سوچ رکھنے والے کو نہیں بچا سکتی۔ اگر آپ کسی کے دماغ کو جاننا چاہتے ہیں تو ان کی باتوں کو سنیں، اگر آپ ان کا دل جاننا چاہتے ہیں تو ان کے اعمال کو دیکھیں۔ کامیابی آپ کو ذاتی طور پر گلے لگاتی ہے، ناکامی آپ کو عوام میں تھپڑ مارتی ہے۔ یہی زندگی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ کا جسم وقت سے پہلے ہی ٹوٹنا شروع ہو جائے گا۔ غلطیاں آپ کے تجربے کو بڑھاتی ہیں، تجربہ آپ کی غلطیوں کو کم کرتا ہے۔ دوسروں پر الزام لگانے والے کبھی اپنے گریبان میں جھانک کر نہیں دیکھتے۔ جن لوگوں میں اعتماد کی کمی ہوتی ہے وہ ہمیشہ دوسروں کی تذلیل کرنے کی کوشش میں مصروف رہتے ہیں۔ دنیا کی رنگینی 4 دن کی ہے، اس رنگینی میں گم ہو کر اپنا مقصد حیات نہ بھولو۔ جو لوگ اللہ کو محبوب ہوتے ہیں اللہ انہیں عاجزی کے راستے پر ڈال دیتا ہے۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ کوئی کام ناممکن ہے تو اسے ناممکن بنانے والے تم خود ہی ہو۔ کبھی بھی اپنے منہ سے مجھے نفرت ہے کا لفظ نہ نکلنے دے۔ لوگوں کو پرکھنے کے بعد ہی سچ اور جھوٹ کا پتہ چلتا ہے۔ جو لوگ بڑی چیزیں حاصل کرتے ہیں وہ چھوٹی چیزوں پر توجہ نہیں دیتے۔ اگر کسی آدمی کا کردار معلوم کرنا چاہتے ہو تو اس کے دوستوں کو دیکھیں۔ وہ کبھی ناخوش نہیں رہتا جو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں خوشی تلاش کرنا سیکھ لیتا ہے۔ اگر خود کو جاننا چاہتے ہو تو اپنے اعمال کا دوسروں کے ساتھ موازنہ نہ کرو۔ خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا دیتی ہیں مگر صبر غلاموں کو بھی بادشاہ بنا دیتا ہے۔ وہ الفاظ دوسروں سے کبھی نہ کہیں جو آپ دوسروں کے منہ سے اپنے لیے نہیں سننا چاہتے۔ زبان کھولنے سے پہلے سوچ لو کہ دنیا آپ سے زیادہ عقل مند ہے۔ جب 2 جاہل ایک دوسرے کی قیادت کریں گے تو دونوں ہی نقصان اٹھائیں گے۔
الفاظ چابی کی طرح ہوتے ہیں، اگر آپ ان کا صحیح انتخاب کریں تو وہ کسی کا بھی دل کھول سکتے ہیں اور کسی کا بھی منہ بند کر سکتے ہیں۔ زندگی کا راز یہی ہے کہ جہاں رہو، جس حال میں رہو، خوش رہو اور مطمئن رہو۔ دنیا میں ایسا مقام حاصل کرو کہ لوگ تم جیسا بننے کی خواہش کریں۔ جو چیز آج آپ کو اچھی لگ رہی ہے، کل وہی چیز بری محسوس ہوگی۔ اس شخص سے بچو جس کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ جو آج دے سکتا ہے وہ کل لے بھی سکتا ہے۔ پیاسا شخص خود کو چشمے کی طرف بڑھنے سے نہیں روک سکتا۔ جب آپ کو شک ہو تو اگلا چھوٹا سا قدم اٹھائیں۔ جب اللہ نے آپ کو تخت عطا نہیں کیا تو بادشاہ بننے کی کوشش نہ کریں۔ مشکل وقت انسان کو وہ سکھاتا ہے جو انسان عام حالات میں نہیں سیکھ سکتا۔ جو شخص اللہ کو پا لیتا ہے وہ خود کو اور دنیا کو بھول جاتا ہے۔ میٹھے لہجے سے غم اور بیماری کو بہت حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ جتنا ہم چیزوں کو اہمیت دیتے ہیں اتنا ہی ہم خود کی اہمیت کو کھو دیتے ہیں۔ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ زندگی بہت مختصر ہے۔ اگر اچھا بولنا چاہتے ہو تو اچھا پڑھنے اور سننے کی عادت ڈالو۔ بے شک اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے اور وہ لوٹ کر بھی اللہ ہی کی طرف جانے والا ہے۔ برے کاموں کی سزا ضرور ملتی ہے، لیکن سزا کا انداز مختلف ہو سکتا ہے۔ کسی کے ساتھ بھلائی کرنے کا موقع ہاتھ سے نہ جانے دیں، دینے سے خوشی بڑھتی ہے۔ زندگی کی تلخیوں کو بھول کر آگے بڑھیں اور اچھی امید رکھیں۔ بہت زیادہ خواہشات رکھنے والا سکون سے نہیں سو سکتا۔ غصہ کرنے والا انسان بہت جلد اپنے آپ کو بے وقوف بنا دیتا ہے۔ بعض اوقات لوگ جھوٹ کو سچ سمجھ کر دھوکہ کھا لیتے ہیں۔ چیزوں کو اپنے انداز سے لیا کرو۔ کام کرنا ہو تو کرو اور چھوڑنا ہو تو چھوڑ دو۔ کبھی بھی اپنے الفاظ سے پیچھے نہ ہٹیں۔ کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کی جستجو کا آغاز دماغ سے شروع ہوتا ہے۔ اپنی کمائی سے زیادہ پیسہ خرچ کبھی نہ کریں۔ اگر آپ بہتر ہونا چھوڑ دیں گے تو دنیا آپ سے آگے نکل جائے گی۔ نیکی ہمیشہ اللہ کی خوشنودی کے لیے کرنی چاہیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں۔ کوئی انسان اپنے مرتبوں کی وجہ سے عظیم نہیں بنتا، بلکہ کسی بھی انسان کو عظیم اس کا کردار بناتا ہے۔ وہ لوگ جن کے پاس بولنے کو بہت کچھ ہوتا ہے وہ عام طور پر مختصر ترین لفظوں کا انتخاب کرتے ہیں۔ ہر وہ شخص عقل مند ہے جسے اپنا فیصلہ کرنے کی آزادی ہے۔ اپنے دماغ پر حکمرانی کرو ورنہ یہ تم پر حکومت کرے گا۔ صبر اس بوجھ کو ہلکا کر دیتا ہے جسے ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ زندگی بہت مختصر ہے، اسی لیے امیدوں کا دائرہ کار مختصر رکھیں۔ اس وجہ کو ختم کرنے کی کوشش کرو جس کی وجہ سے آپ کو غصہ آتا ہے۔ زوال سے بچنے اور عروج کو پانے کے لیے بہت زیادہ محنت اور صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب برتن پاک نہ ہو تو اس میں ڈالے جانے والی ہر چیز خراب ہو جاتی ہے۔ رات کتنی ہی لمبی ہو لیکن صبح ضرور ہوتی ہے۔ جھوٹ بولنے کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ جھوٹے انسان کی سچی بات پر بھی کسی کو یقین نہیں آتا۔ ان چیزوں کے بارے میں نہ سوچیں جو آپ کے لیے بے فائدہ ہیں۔ خاموش رہیں اور اپنی زبان کی شر سے دوسروں کو محفوظ رکھیں۔ بات چیت کے دوران نرمی اختیار کرو اور کام کے دوران سب کو پیچھے چھوڑ دو۔ دنیا کے تمام کام اللہ کی اجازت سے ہوتے ہیں۔ پیار کا اظہار زبان سے نہیں بلکہ عمل سے کرو۔ جھوٹ کے بعد ساری سچائی مشکوک ہو جاتی ہے۔ وفا ایک بہت ہی خوبصورت اور انمول جذبہ ہے جو ناقابل برداشت ہو اسے برداشت کرنا ہی حقیقی برداشت ہے۔ اصلاح کے 100 الفاظ سے زیادہ تجربے کی ایک ٹھوکر انسان کو مضبوط بناتی ہے۔ رات سب کی ایک ہی ہوتی ہے، بس اندھیرے اپنے اپنے ہوتے ہیں۔
मुसीबतें इंसान को कमज़ोर नहीं करती बल्कि इसकी ताकत को सामने लाती हैं। दरवेशों के अलावा दुनिया के बाकी लोग बच्चों की मानद हैं जो दुनिया के खेल में मगन हैं। अल्लाह जब किसी बंदे से नाराज़ होता है तो इसे पाकीज़ा लोगों की ऐब जोई में मशगूल कर देता है। अगर तुम्हारे जहन से किसी शख्स का ख्याल नहीं निकल रहा तो इसका मतलब है कि तुम अपनी दुआओं का सिलसिला जारी रखो। जो शख्स आपसे सच्ची मोहब्बत करता होगा वो बहुत सी चीज़ों पर आपसे नाराज़ होगा, गुस्सा करेगा, लेकिन कभी आपको अकेला नहीं छोड़ेगा। अच्छा और सच्चा ताल्लुक़ रखने के लिए अदाकारी की नहीं बल्कि वफादारी की ज़रूरत होती है। बुरे लोगों को भूलकर अच्छे लोगों की तलाश से कहीं बेहतर है कि हम लोगों की बुरी बातें ही भूल जाएं और इनकी अच्छी बातों को याद रखें। फल दरख्त के अंदर से नहीं आता, यकीन नहीं तो दरख्त काट कर देख लो, लकड़ी ही लकड़ी है। रिस्क ज़मीन के अंदर से नहीं आता, यकीन नहीं तो खुदाई करके देख लो। हज़ारों मायूस लोगों में से अगर इसने तुम्हें दुआ की तौफीक दी है तो फिर वो कैसे तुम्हारी दुआ रद्द कर सकता है जिसने दुआ का हुक्म दिया है। अपनी ज़रूरियात के लिए दूसरों की तरफ मत देखो। जिसने तुम्हें पैदा किया है वो तुम्हारी ज़रूरियात भी पूरी करेगा। परिंदा जब उड़ने की ठान ले तो हवा को रास्ता देना ही पड़ता है। जब तुमसे कोई इख्तलाफ करता है या तनकीद करता है तो तुम्हारे दिल में नफ़रत की एक छोटी सी चूंटी जन्म लेती है। अगर तुम इस चूंटी को एकदम नहीं मारते तो वो सांप बन जाती है।